नाज़ हुकूमत और तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात का आगाज़ होना यकीनन खुशाइंद है। सियासी चपकलिशों और सियासी दर्जा हरारत में कमी लाने के लिए मुज़ाकरात की अफादियत से किसी को इनकार नहीं है, लेकिन इन मुज़ाकरात की कामयाबी और नाकामी को लेकर बहुत से सवालात उठ रहे हैं। खुद मुज़ाकरात करने वाले ये कह रहे हैं कि अगर मुज़ाकरात में तमाम स्टेक होल्डर्स शामिल ना हुए तो मुज़ाकरात महज वक्त के ज़िया के अलावा कुछ नहीं होंगे। साबिक सदर आरिफ अलवी का कहना है कि अगर ये हुकूमत मुक़तदर है तो इनसे बातचीत करेंगे, वरना हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। जहाँ एक तरफ मुज़ाकरात की कामयाबी और नाकामी पर सवालिया निशान है, वहीं कई कानों में ये सरगोशियाँ भी सुनाई दे रही हैं कि हुकूमत और PTI के माबैन मुज़ाकरात बैरूनी दबाव का नतीजा है, वरना दोनों फरीकैन का साथ बैठना तो दरकिनार, ये एक दूसरे के साथ हाथ मिलाना भी गवारा नहीं करते थे। PTI मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत को मैंडेट चोर और फॉर्म 47 की हुकूमत कहती थी। हुकूमती शख्सियात PTI की क़यादत को फितना और इंतशारी टोला जैसे अलकाब से नवाजती थी और मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमती अरकान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह था कि जब तक PTI मुस्लिम लीग नून को सियासी ताकत तस्लीम नहीं करती तब तक इनसे बातचीत नहीं होगी। हद तो यह है कि PTI की मुज़ाकराती कमेटी के ऐलान के बावजूद हुकूमत ने मुज़ाकराती कमेटी बनाने से यह कहकर इनकार कर दिया था कि जब तक तहरीक इंसाफ हमसे मुज़ाकरात के लिए बाज़ाब्ता राब्ता नहीं करती हम कोई कमेटी नहीं बनाएंगे। लेकिन इस वक्त हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के अरकान की तादाद 10 के लगभग है। कोई ऐसा हुकूमती इत्तेहादी नहीं है जिसका कोई रुकन इस मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा ना हो। कमेटी ना बनाने से दर्जन भर अरकान पर मुश्तमिल कमेटी का यह सफ़र हुकूमत ने बड़ी तेज़ी से तय किया, जिससे बैरूनी दबाव के हवाले से की जाने वाली क़यास राइयों को तक़वियत मिलती है। खुद मियां जावेद लतीफ़ का कहना है कि मैं इस बात का इतराफ़ करता हूँ कि मुज़ाकरात के लिए हम पर बैरूनी दबाव है। तो थोड़ा सा इस पर बात करेंगे कि एक तरफ हुकूमत लगता है कि इस मजबूरी के तहत मुज़ाकरात कर रही है कि कोई बैरूनी दबाव है, तो दूसरी तरफ उमर अयूब साहब ने भी आज ऐसा ही कोई लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि हम मजबूरी के तहत ये मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो ये जो दो फरीकैन मजबूरी के तहत एक मेज़ पर आकर बैठे हैं तो क्या नतीजा निकलेगा इन मुज़ाकरात का। कुछ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो पहला राउंड हुआ मुज़ाकरात का माहौल कैसा था, क्या कुछ वहाँ पर बातचीत हुई। हमारे साथ प्रोग्राम के पहले हिस्से में मौजूद हैं सरबराह मजलिस वहदत मुस्लिमीन के सेंटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। और जैसा कि मैंने अभी कहा सर कि आप मौजूद थे कल मीटिंग में, बहुत सारे इशूज़ हैं जिन पर आपसे बात करूंगी। सबसे पहले सर ये कहिएगा कि मीटिंग के बाद एक एलामिया इशू किया गया जिसमें ऑफकोर्स ये कहा गया कि बड़ा अच्छा खुश आइंद अमल है कि आगाज़ हो गया मुज़ाकरात का, और फिर साथ में ये भी कहा गया कि कमेटियों के दरमियान जो है वो कुछ माजी की, कुछ हाल की और कुछ मुस्तकबिल की बातें हुई हैं। तो सर ज़रा आगाज़ में आपसे अगर ये पूछ लो कि माजी की क्या बातचीत हुई सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया जी। देखिए माजी तो किसी से ढका छुपा नहीं है ना। आप देख लीजिए क्या हुआ है माजी में। रजीम चेंज एपिसोड हुआ है, फिर उसके बाद गोलियां चली हैं, फिर FIR नहीं कटी है, खान साहब के ऊपर गोलियां चली, फिर जेल में डाला गया। 9 मई को खान साहब तो जेल में थे और उन पर 9 मई की FIR काट दी गई। रास्ते सारे बंद कर दिए गए, जो डेमोक्रेटिक और अवामी रास्ते होते हैं अपने हक के इजहार का आवाज़ उठाने के, वो बंद कर दिए गए। अदलिया बिल्कुल इररेलेवेंट हो गई, पार्लियामेंट इररेलेवेंट हो गई। ये माजी है ना हमारा जी। फिर 26 सितंबर भी हमारा माजी है ना। 26 नवंबर के हमारी हुकूमत, हमारे इदारे इतने सब्र उनका कम हो गया हुआ है कि चंद घंटों के लिए पाकिस्तानियों को, पुरअमन पाकिस्तानियों को बिलियो एरिया में बर्दाश्त नहीं कर सके और फिर उन्हें गोलियों का तोहफा दिया। ये माजी है ना, माजी घिनौना माजी है। और उसके बाद पाकिस्तान तबाह बर्बाद हो गया हुआ है। माजी यही है ना कि फेलियर को दोबारा, फेलियर को रीइंफोर्स करने की कोशिश की गई है। तो जब फेलियर को रीइंफोर्स किया जाता है तो स्ट्रेटजिक गलती होती है और फिर नाकामियां मुकद्दर ठहरती हैं। पाकिस्तान एक कमजोर पाकिस्तान बन गया है, बुरानों में चला गया है। अवाम का एतमाद उठ चुका हुआ है इदारों के ऊपर, मायूसी फैल रही है हर तरफ। सियासी बहरान, माशी बहरान, सिक्योरिटी का बहरान, दुनिया के ममालिक के अंदर भी हमारा एहतराम और जगह खत्म हो चुकी है। दुनिया जानती है, उनके एम्बेसी यहाँ मौजूद है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। हाँ। तो ढकी छुपी बात हो ना किसी से। लेकिन सर ये तो देखे ना, ये एक वर्जन वो है जो सब बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आपने पूछा ना माजी क्या है, ये देखिए ना, ये राजा साहब ये आपका वर्जन है ना जो आप मुझे बता रहे हैं। मैं अंडरस्टैंड यही करना चाह रही हूँ कि क्या हुकूमत का वर्जन क्या था, क्या कोई गिले गुजारियां हुई, कोई शिकायत की गई, क्या आप पर दोबारा कोई इल्जाम तराशियों का सिलसिला हुआ, माहौल कैसा था। देखिए आपने पूछा माजी, मैंने बता दिया। मैंने अपना वर्जन नहीं बताया
ایک پاکستانی کے طور پر جو آنکھوں سے دیکھا ہے، کانوں سے سنا ہے، وہ میں نے بیان کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کو ورژن نہ کہیں. ٹھیک ہے. 26 نومبر کو گولی نہیں چلی. ہاں. 8 فروری کو جو الیکشن ہوئے 9 کو کیا ہوا پھر؟ نہیں میں اس کو ورژن اس لیے کہہ رہی ہوں، میں اپنا انالیسس نہیں دے رہی سر، میں ورژن اس لیے کہہ رہی ہوں کہ حکومت اس موقف سے اتفاق نہیں کرتی نا. تو ماحول کیا تھا؟ کیا آپ کی ان باتوں کو انہوں نے اکنالج کیا یا وہ شکایت ہی کر رہے تھے؟ جواب میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں. ہاں دیکھیں، بات ہوتی ہے جب تو باتیں ہوتی ہیں، ماضی بھی ہو جاتا ہے، حال بھی فیوچر کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. دیکھیں اس چیز کو اس طرح سے نگاہ سے دیکھیں کہ مل بیٹھنا، مذاکرات کا شروع ہونا خود ایک خوشائند ہے. بالکل ٹھیک ہے. پاکستان کے عوام کے لیے ایک اچھی خبر ہے. جو نفسیاتی مریض ہوتے چلے جا رہے ہیں، پریشان ہوتے چلے جا رہے ہیں، ان کے لیے ایک اچھی خبر گئی ہے الحمدللہ. اور پاکستان کو بہتر کرنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے مل بیٹھے ہیں، تو یہ ایک اچھی چیز ہے. بالکل یہ ایک اچھی چیز ہے. لیکن سر پھر اب دیکھیں، چلے تھوڑا سا آگے چلے جاتے ہیں، مستقبل کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. کچھ مطالبات پاکستان تحریک انصاف کے بڑے کلیئر ہیں، بڑے کیٹیگوریکل ہیں، جس کے اندر مینڈیٹ کی واپسی کے حوالے سے بات ہے، قیدی جو سیاسی اسیران ہیں ان کی رہائی کے حوالے سے بات ہے. کیا اس طرح کی کوئی بات ابھی زیر بحث آئی اس میٹنگ کے اندر، یا کوئی پچھلی گلے گزاریاں جو ہیں بس وہی چلتے رہی اس پہلے راؤنڈ کے اندر؟ دیکھیں سی بی ایمز کی بات ہوئی ہے. ٹھیک ہے کہ بھئی آپ اس طرح سے پنجاب میں ایم این ایز کو، ایم پی ایز کو ہراس کیا جاتا ہے، اٹھایا جاتا ہے اور تشدد کیا جاتا ہے، یہ بند ہونا چاہیے. مثلا سینیٹر جاز چودھری صاحب دہشت گرد نہیں ہیں، وہ پارلیمنٹ کے سینیٹ کے معزز رکن ہیں، ان کا پروٹیکشن آرڈر جاری نہیں کیا آج تک. یہ تو آپ جانتے ہیں کہ یہ بالکل بنیادی حقوق ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، پاکستان کی ایک معزز خاتون ہے، پڑھی لکھی خاتون ہے، بالکل، اور 780 میں پکڑی ہوئی ہیں. ماشاءاللہ دنیا کو ہم کیا بتلا رہے ہیں کہ جو پاکستان کے بہترین لوگ ہیں یہ دہشت گردی کرتے ہیں پاکستان میں. اور لہٰذا یہ چیزیں سی بی ایمز ہوں، آسانیاں پیدا کریں. بہت زیادہ جوان جو ہمارے فیوچر ہے پاکستان کا، وہ جیلوں میں سیاسی قیدی کے طور پر وہاں پر ان کو رکھا ہوا ہے. ان کو کچھ ریلیکس کریں چیزوں کو، تاکہ عوام کو بھی اچھا پیغام جائے اور گراؤنڈ بھی بنے. کیونکہ عوام کی حمایت کے بغیر، رائے عامہ کی حمایت کے بغیر آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے وہ شاید وہ نتیجہ نہ دے جو ہم چاہتے ہیں. عوام کی سپورٹ ضروری ہے کسی بھی کام کے لیے. اچھا سر، ان سی بی ایمز پر حکومت کا کیا رسپانس تھا؟ کیونکہ حکومت کے کچھ اہم وزراء، کچھ اہم لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی باہر آ کے جس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جی کہ شرائط کے بنیاد پر تو کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، ہم کوئی شرط نہیں مانیں گے. تو کیا وہاں پر موڈ کیا تھا؟ جو سی بی ایمز آپ لوگ پروپوز کر رہے ہیں یا ہونے چاہیے، حکومت آپ کو لگتا ہے اوپن ہے؟ انہوں نے کہا، انہیں پیپلز پارٹی والوں نے بھی کہا بھی ان کی باتیں جینوئن ہیں، تھوڑا سا چیزوں کو ریلیکس کریں، گڈ جسٹر شو کریں، اور جو گل کرنے تو اس کو روک لیں بھی نا. یہ تو میرے خیال میں سی بی ایم جو ہے نا بہت عام ہوتے ہیں بات چیت کے لیے. اور مجھے امید ہے کہ ہمارے حکومت کے لوگ ہوش کے ناخن لیں گے، اور یہ جو عوام کو بھی اچھا میسج جائے گا اور چیزیں بھی آگے بڑھیں گی. ان میں سے ایک تھا کہ اس کمیٹی کی ملاقات خان صاحب کے ساتھ بہت ضروری ہے. جب سے کمیٹی اناؤنس ہوئی ہے کوئی ملاقات ہی ہماری نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے، ملاقات کریں گے. مجھے امید ہے کہ ملاقات ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. تو آپ کیونکہ اچھا یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ سینیٹر علی ظفر نے آج سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا ہے کہ جو فیصلے کا اختیار ہے وہ کمیٹی کے پاس نہیں ہے، وہ عمران خان کے پاس ہی ہے. تو اگر یہ ملاقات ہو جاتی ہے تو شاید آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی ہوگی معاملات کو ان سے ڈسکس کرنے میں. مجھے ایک بریک لینی ہے سر، بریک سے واپس آ کے آپ سے کچھ ان ایشوز پہ مزید بات کریں گے. ایک اعتراض ہی کہہ لیجئے یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ جو 2 جنوری کی تاریخ ہے یہ اتنے دن بیچ میں کیوں ڈالے گئے؟ یہ معاملات تو کچھ زیادہ ارجنٹ نیچر کے نہیں ہے، تو کم ٹائم ہونا چاہیے تھا اگلی میٹنگ کے اندر. اس پر بھی بات کرتی ہوں آپ سے اس بریک کے بعد. ویورز ہمارے ساتھ رہیے.